बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ और प्रोग्राम का नाम है गपशप विद समी इब्राहिम। कोशिश हमारी यही है इन प्रोग्राम्स में कि जो भी साहब, जो भी शख्सियत हमारे साथ हों, उनके साथ खुलकर बात की जाए, उनकी ज़ाती ज़िंदगी के हवाले से भी, कुछ पॉलिटिक्स के हवाले से, हालात हाज़रा, क्योंकि इस वक्त जो हालात हैं बड़े सवालात हैं ज़हनों में। आज हर आदमी ये जानना चाहता है निगरान हुकूमत कितने दिनों के लिए होगी, क्या इलेक्शंस होंगे, इमरान खान का फ्यूचर क्या है, सबसे बड़ी सियासी जमात, सबसे बड़ा लीडर पाकिस्तान का अटक की एक जेल में कमरे में बंद पड़ा है। और कमरा भी कहना मेरा ख्याल है गलत है, जो वहाँ से इंफॉर्मेशन आई है, एक गटर में उसको फेंक दिया गया वहाँ पर। क्या तहरीक इंसाफ सोच रही है आगे मूव कैसे किया जाना चाहिए, जिसे हम कहते हैं वे फॉरवर्ड क्या है? तो रऊफ हसन साहब से बेहतरीन शख्सियत नहीं कोई हो सकती थी। वो मरकज़ी तर्जुमान भी हैं इमरान खान साहब के, सेंट्रल इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी भी हैं PTI के, और इंटेलेक्चुअल हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि देख सकते हैं, हालात का एनालिसिस कर सकते हैं। रऊफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे पता है आप पता नहीं कितनी डेली मीटिंग्स करते हैं, फिर भी आपने टाइम निकाला। सो नाइस ऑफ यू। वेरी वेरी काइंड ऑफ यू समी साहब, आपने बुलाया, सच अ प्लेजर। तो बात हम शुरू करते हैं कि एक बड़ा सवाल है कि इस वक्त जो सूरत हाल है, पाकिस्तानी मायूस हैं, अदम इस्तेहकाम है, मसनूई तरीके से इस्तेहकाम पैदा करने की कोशिश की जा रही है। आम आदमी से हम बात करते हैं तो वो कहता है कि मेरे मसाइल का मदावा तो नहीं है। इस सारी सूरत हाल में व्हाट इज योर बेसिक एनालिसिस? थैंक यू समी साहब वंस अगेन। हमें यहाँ होना नहीं चाहिए था, हमें यहाँ पहुँचना नहीं चाहिए था, हमें इस नहज तक नहीं आना चाहिए था। ये बहुत बड़ी ट्रेजेडी है इस मुल्क की। क्यों आए, कैसे आए, क्या मुहरकात थे, किसकी क्या कंट्रीब्यूशन है, उस आप बहस में पड़ेंगे तो फिर कहीं नहीं पहुंचेंगे। फिर वो आप भूल भुलैया चक्कर लगा वहीं फंस जाएंगे, उलझ जाएंगे। मेरे नज़दीक जो चैलेंज है वो ये है कि जी आपने इससे निकलना कैसे। पहुंच तो गए हैं हम, नहीं पहुंचना चाहिए था। मेरा नहीं ख्याल कि कोई सी होश आदमी इससे डिसएग्री करेगा, इस मुल्क का ये हाल देख के कहेगा कि यार ये इसके साथ यही होना चाहिए था। नहीं, वी डिजर्व बेटर। आगे का जो रास्ता है मुझे उसके बारे में ज़्यादा फिक्र है। मुझे बिल्कुल इस वक्त मफकूत लगता है, ऐसा लगता है कि हर कोई जो है वो अपने दिमाग की जंजीर में जकड़ा हुआ है, अपनी सोच की जंजीर में जकड़ा हुआ है, और प्रेशर्स इतने ज़्यादा है कि कोई भी उस जंजीर को खोलना नहीं चाहता। और ऑप्शंस खोलना नहीं चाहता या वो जंजीर खुल नहीं रही? खोलना नहीं चाहता जी वो, क्योंकि जंजीर अगर इंसान चाहेगा तो खुल जाती है। क्योंकि ये डाली भी इन्होंने खुद ही है ना, जिन लोगों ने जहाँ तक पहुँचाया मुल्क को, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी तो उन्हीं पर ही आती है ना। तो वो अगर चाहे वो तो वो ये अपनी सोच की जंजीर को कम से कम लूजन कर दें और फिर देखें कि आगे क्या होता है। आप लेकिन बड़ी, सॉरी मैं आपकी बात काट रहा हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट आपने ये बात कही कि वे फॉरवर्ड जो है वही इस वक्त सबसे बड़ी बात है। हमने देखा माजी में PTI के एस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात जब ख़राब हुए तो बार बार हमें PTI के चेयरमैन की तरफ से भी ये बात आती रही कि हम बात करने के लिए तैयार हैं। फिर कुछ निगोसिएशंस भी हुई, PDM के साथ भी हुई, कामयाबी क्यों नहीं मिली? इसकी एक बड़ी वजह आप क्या समझते हैं? देखिए, जब हुकूमत के दौरान इनसे बातचीत हुई, एक दफ़ा आपको याद होगा, तो इनका एक ही मुतालबा था कि NRO, मतलब मुल्क के मसाइल को डिस्कस करने के ऊपर ये बैठे थे। मैं खुद ज़ाती गवाह हूँ इसका, मैं विटनेस हूँ। क्या कहते थे? हमारे केसेस वापस लेते हैं, फिर वो अमेंडमेंट्स ऐसी करवाना चाहते थे। अब जो जैसे की है अमेंडमेंट्स इन्होंने, ये सारा कुछ इनका एजेंडा था। अभी जो पिछले 15-16 महीनों में जो अमेंडमेंट्स हुई आपके सामने, मेरे सामने, यानी कि एक आपका अकाउंटेबिलिटी अदारा, तो वो कहते हैं जी कि 50 करोड़ से कम जो रिश्वत है या गलत काम है उसको आप ये इन्वेस्टिगेट नहीं कर सकते। दैट मीन्स कि आपने जस्टिफाई कर दिया है 50 करोड़ से कम रिश्वत को, उसके ऊपर आपका तो कोई और अकाउंटेबिलिटी अदारा है नहीं है ना। तो और भी बाकी और जो अमेंडमेंट्स किए, तो यही बेसिकली इनका एजेंडा था। और उस वक्त कहते थे, और अगर आप उनके साथ ये कर देते तो हंकी डोरी हो जाता, सारा कुछ ठीक ठाक हो जाता। अब खान साहब
जिस एजेंडे के ऊपर आए हुए थे, जो उनका प्लेटफॉर्म था, वो यही था कि हमने अकाउंटेबल करना है लोगों को, सबको कानून के सामने में, कानून के दायरे में लेके आना है हमें। तो वहाँ बात जो है वो सुई जो है वो फंस जाती थी, आगे नहीं बढ़ी। फिर दूसरी दफ़ा जब ये सुप्रीम कोर्ट के कहने के ऊपर हमने बातचीत की, तो बातचीत के दौरान ही मैं तो नहीं बैठा था उस बातचीत में, लेकिन जो बातचीत के दौरान ही जो हमें इंफॉर्मेशन इनपुट आती थी वो ये कि जी वो अपनी बात पे फंसे हुए हैं, वो बिल्कुल फ्लेक्सिबिलिटी शो करने के लिए तैयार नहीं थे। और हमने सिर्फ उनको ये कहा था कि जी आप बजट से पहले, आपने बजट सारे पूरे साल का ना दें, आप 3 महीने का बजट दे दें, आप बजट से पहले जो है वो असेंबली रिजॉल्व कर दें। तो हम कहते हैं कि ठीक है, हम एग्री कर गए थे कि जी पूरे मुल्क में एक ही दिन इंतखाबात हो जाए, लेकिन वो कहते थे नहीं, वो हम बाद में करेंगे। तो वो भी बातचीत जो है वो नहीं कामयाब हो सकी। तो ऐसा है कि दो कल्चर्स हैं, दो डिफरेंट कल्चर्स हैं, दो डिफरेंट माइंडसेट है। एक तरफ इमरान खान खड़ा हुआ है जो एक्चुअली इस मुल्क का भला चाहता है। ये मैं नॉट दैट कि मैं आई एम अ फ्रेंड और आई एम पार्ट ऑफ द पार्टी, I have known him for all these years, 35 years, and I know कि वो इस मुल्क का भला चाहता है। उसने मुल्क का बड़ा काम किया। मुझे आप बताइए सामी साहब, एक लीडर का मुझे नाम बता दीजिए जिसने पावर में आने से पहले इस मुल्क के लिए इतना कुछ किया हो जो कि उसने किया। कोई एक लीडर बता दीजिए, कायद आज़म की ज़ात को छोड़ दीजिएगा, कोई आपको नहीं मिलेगा। ये हकीकत है। कैंसर हॉस्पिटल हो गए, जो भी वजह थी, नमल यूनिवर्सिटी हो गई, अब अल-कादर यूनिवर्सिटी है जो कि कॉन्ट्रोवर्शियल कर दी गई है, फिर उसकी जो फिलैंथ्रोपी है, जिस तरीके से उसने लोगों की मदद की है, जो करता रहा है, अब भी कर रहा है, सारा कुछ कर रहा है, कोई और आपको लीडर मिले। बाकी तो सब लोग इक्तदार में आके उन्होंने मुल्क को लूटा है और अपनी जायदादें बाद बनाई। ये बाहर से अपना फ्लैट बेच के पैसे यहाँ दे के आए। अच्छा, तो ये दो डिफरेंट माइंडसेट्स हैं जो मैं बेसिकली कह रहा हूँ, दो डिफरेंट माइंडसेट्स हैं जिनका क्लैश है। और मुझे लगता है ऐसा है कि मैं ये कहता हूँ ना कि अब जो ये लड़ाई है, ये लड़ाई दो पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान नहीं है कि जी एक जीत जाएगी तो ठीक है, फिर दूसरी जीत जाए शायद 5 साल के बाद, नहीं, वो नहीं है। ये अगर खान साहब जीतते हैं तो इनको जो डर लगा है, जो खौफ लगा हुआ है ना कि इनकी तर्ज की पॉलिटिक्स का जो फ्यूचर है इस मुल्क में मुस्तकबिल खत्म हो जाएगा। ये लड़ाई है इस वक्त, यानी मुनाफकत पर मबनी पॉलिटिक्स खत्म हो जाएगी। ये लड़ाई है, इसलिए ये आज आपने जो कहा है, अपने इब्तिदाई में कहा है कि उसको इस गटर में फेंका हुआ है। क्या वैसे आपके पास क्या इंफॉर्मेशन है, किन हालात में रखा हुआ है? बहुत बुरे हालात है आपको बताते होंगे। में आंसू आ गए थे। आज ही मेरे हमारे गए हैं, वकील गए हैं, आज उनकी बेगम साहब अभी गई थी, वो भी 1 घंटे के लिए उनको मिलने दिया है। तो वकील जाते हैं, रोज जा रहे हैं, और उनको भी कभी मिलने देते हैं, कभी नहीं मिलने देते। वो 9-11 का कमरा है, वो होल सा है, बिल्कुल टिंजी, डार्क, अंधेरा, सूरज की रोशनी भी नहीं है वहाँ, और एक जमीन के ऊपर है वो एक मैट्रेस है, ओपन बात है, मतलब खुला बात है, जो कि आप बाहर से भी, मतलब चूंकि सामने दरवाजा तो नहीं है उस कमरे का ना, तो हम बाहर से भी देख सकते हैं। मतलब ही इज अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, नॉट जस्ट अ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर, मतलब एक नेशनल सेलिब्रिटी है, एंड ही इज एन ऑनेस्ट मैन, लव्स दिस कंट्री। इस बारे में तो शक ही कोई नहीं है। उसके साथ आप So will they be able to break him? कभी नहीं, वो शख्स टूटने वाला नहीं, बिल्कुल टूटने वाला नहीं। वो एक अपनी तर्ज का एक इंसान है, वो टूटे, जो मर्जी कर ले उसके साथ, वो अपने असूलों पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करेगा और टूटेगा नहीं है। और मुझे इससे भी खौफ आता है, क्योंकि जो माइंडसेट दूसरी तरफ है ना, उसमें कंसिडरेशन नहीं है, उसमें ये रियलाइजेशन नहीं है कि हम गलत कर रहे हैं, कि हम एक शख्स को तकलीफ दे के क्या गेन कर रहे हैं, मुल्क का क्या बन रहा है, क्या मुल्क के ऊपर कोई सोच रहा है, मुल्क के फ्यूचर के बारे में, मुस्तकबिल के बारे में। आज आपने $1.25 बिलियन लेके IMF से आपने अपनी जो बैंकरप्सी है वो टाल दी है चंद माह के लिए, उसके बाद क्या होगा, क्या करेंगे? आपके तो अब जो क्लोजेस्ट फ्रेंड्स हैं वो भी आपको वो भी अब सवाल कहते हैं कि जी चले ठीक है, आपने हमसे तो ले लिया, ये आपके 3 महीने गुजर गए, उसके बाद क्या होगा? फिर आप कशकोल लेके हमारे पास आ जाएंगे। मुल्क के और भी मसाइल है, मॉरल कलैप्स है, इंटेलेक्चुअल कलैप्स है, इंटेलेक्चुअल परवर्शन है इस वक्त यहाँ। मतलब आपका कोई गवर्नमेंट स्कूल नहीं काम कर रहा, आपकी पॉपुलेशन एक्सप्लोजन देखिए कहाँ पहुंच रहे हैं आप। तो क्या किसी ने कभी सोचा है कि मसाइल तो ये हैं? इमरान खान तो मसला नहीं है कि जी उसको आपने अटक की काल कोठरी में डाल दिया और कहा जी कि ओ जिंदाबाद हम जीत गए। क्या इंसान की जीत इसमें है कि दूसरे को मिसट्रीट करे? उसमें है। तो ये एक माइंडसेट है, कभी इसके ऊपर भी बैठ के बात करेंगे कि ये जो डेवलप हो गया है इसकी वजूहात क्या है। देखिए इतनी डेप्रिवेशंस है इस मुल्क में कि वो एक नेगेटिविटी जनरेट हो गई है, उसमें प्रॉब्लम हो रहा है बहुत ज्यादा। ऐसा लग रहा है जिन लोगों से मेरी बात हुई कि एक और बहुत बड़ी कुर्बानी इमरान खान साहब के लिए वक्त आ रहा है कि जिसमें
کیونکہ جو اس وقت بالکل اسٹینڈ اسٹل اور ہیڈ آن ہو گیا ہے، اس سے نکلنے کے لیے کسی فریق کو تو پیچھے ہٹنا پڑے گا فار دا سیک آف بلینز آف پیپل. تو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پر کوئی بات بن سکتی ہے؟ سمی صاحب میرا جو فیتھ ہے، جب سے میں نے یہ ٹیک اوور کیا اس پوزیشن کو، تو میں نے ہمیشہ ایک بات کی ہے. میں نے کہا جی دیکھیے، ہم ایک سیاسی جماعت ہیں، ہمارے سیاسی اہداف ہیں، اور ان کو ہم نے سیاسی طریقے سے ہی ود ان دا کانسٹیٹیوشن اینڈ رول آف لا ہم نے ان کو اچیو کرنا ہے. اور اس میں جو ایک فنڈامنٹل میکنزم ہے جس سے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے، وہ ڈائلاگ ہے، وہ بات چیت ہے، وہ ٹیبل کے اوپر بیٹھ کے ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنے میں. خان صاحب تیار ہیں، انہوں نے تو ایک کمیٹی بھی بنا دی ہوئی ہے کہ جی اگر یہ پولیٹیکل لیڈرشپ بات کرنا چاہے تو اس کے ساتھ بھی ہم بات کرنے کو تیار ہیں، اگر ملٹری لیڈرشپ بات کرنا چاہے تو اس کے ساتھ بھی ہم بات کریں. لیکن پرابلم یہ ہے کہ یہاں کمبائنڈ ایفرٹ جو ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے کہ اس کو توڑا جائے. بات چیت کی بات نہیں ہو رہی ہے کہ بیٹھ کے دیکھیں کیا مسائل ہیں، کیوں ہوئے، اس کا کیا تدارک ہے، کیا آپ نے طریقے سے اس کا تدارک کرنا ہے. کیونکہ تدارک تو کرنا ہی کرنا ہے، آپ بالکل ایک صحیح کہتے ہیں، لوگ الٹیمیٹلی کرنا ہی کرنا ہے. کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی، ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ پی ڈی ایم کی حکومت انٹیکٹ تھی پہلے، اور وہ کبھی یہ نہیں چاہتے تھے کہ مذاکرات ہوں، اسٹیبلشمنٹ بھی بیچ میں بیٹھے. اب شہباز شریف صاحب کی حکومت جا چکی ہے. میں نے آپ سے بات بھی آج اسی لیے کی کہ ایک نیا ایرا اب شروع ہے کیئر ٹیکرز کا. اس میں آپ کو لگتا ہے شاید گفتگو ہو سکے؟ دیکھیے ایک فیکٹر تو ہے، بالکل لیٹس کنسیڈ دا فیکٹ کہ ان کا حکومت میں ہونا، پاور میں ہونا اور پاور سے باہر ہونا سے فرق پڑتا ہے، ڈیفینیٹلی فرق پڑتا ہے. لیکن صرف یہی تو ایکٹرز نہیں ہے نا، دوسرے لوگ بھی ہیں. تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ جی ان کی سوچ کیا ہے اس وقت، وہ کیا کرنا چاہتے ہیں. تو الٹیمیٹلی تو بیٹھنا پڑے گا، الٹیمیٹلی کوئی پہل تو کسی کو کرنا پڑے گی اب، جبکہ ماضی میں تو بالکل وہ ایک ڈیڈ لاک ہے. دیکھیے ہماری تو اوپن ہے اس کے بارے میں، جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا آپ سے کہ جی ایک کمیٹی تک بنی ہوئی ہے کہ جی کوئی بھی بات کرنا چاہے تو کوئی بندہ بیچ میں پڑ جائے، کوئی بروکر کر دے، کچھ کر دے، تاکہ ایک کم از کم بات چیت شروع تو ہو نا. بات چیت شروع کور کمیٹی کے ممبران کی اکثریت، کیونکہ آپ اس کمیٹی کے بھی رکن ہیں، آپ ایپیکس کمیٹی میں بھی ہیں، کیا آپ ایک اور ان کے آئیڈیلز کو لے کے وہ آگے چل رہے ہیں. لیکن ڈیفینیٹلی ماڈریٹ ایلیمنٹس ہیں ڈیفینیٹلی جو کہ بات چیت میں بلیو کرتے ہیں. میرے اگر میں ان کو یہ اف آئی پٹ اٹ بفور دم کہ جی بات چیت ہونی چاہیے، تو میرا خیال ہے کہ 100% لوگ یہ کہیں گے کہ ہاں بات چیت ہونی چاہیے. لیکن بات چیت کیسے ہو، یہ پرابلم ہے اس وقت جو سوئی پھنسی ہوئی ہے نا، کہ کیسے ہو، کس طریقے سے انیشیٹ کیا جائے. اور مجھے یقین ہے کہ جب اگر اس کا آغاز ہو جائے گا، بات چیت شروع ہو جائے گی، تو پھر راستے نکل آئیں گے. ایک دوسرے کے گلے سنتے ہیں، اپنے سناتے ہیں، دل صاف ہوتے ہیں تھوڑے سے، تو بات چیت. اچھا یہ ہے کہ مسئلہ کیا ہے، خان صاحب نے بارہا کہا ہے، اگر فوج کی بات کی جائے، اسٹیبلشمنٹ کی بات کی جائے کہ یہ میرا ملک ہے، یہ میری فوج ہے، اور میں نے اس کو اسٹرینتھن کرنا ہے، اور ہم سب اس میں کمیٹڈ ہیں. میں تو خود اس انسٹیٹیوشن کا حصہ رہا ہوں. زندگی میں سب سے پہلا پروفیشن ہی میرا وہ تھا. میں تو ویسے بھی میرا ایک بہت قریبی اور ڈیپ انس ہے، اس کے ساتھ محبت ہوتی ہے ایک انسٹیٹیوشن کے ساتھ. آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوتا ہے اس کے ساتھ. تو ہم جیسے جو پاکستانی ہیں وہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے کہ جو اس انسٹیٹیوشن کو ہم نے کمزور کرنا. تو کچھ ہمارے ساتھ آپ شیئر کریں گے؟ نہیں، ان کو بہت افسوس ہے اس چیز کا. وہ یہی بالکل اوپنلی اور فرملی کہتے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. اس بارے میں تو کوئی شک و شبہ ہے ہی نہیں نا. لیکن پرابلم یہ ہے سمی صاحب کہ کیوں ہوا، کیسے ہوا، کون سے وہ لوگ تھے جن کی وجہ سے یہ لوگ یہ اس طریقے سے یہ اس ڈائریکشن میں چلا گیا. تو ان کی نشاندہی ہونی چاہیے، ان کو پنش کرنا چاہیے. اور اس کے لیے دیکھیے پھنسے کہاں ہوئے ہم. جوڈیشل کمیشن بنا دیجیے، انویسٹیگیشن ہونے دے، کھل کے انویسٹیگیشن ہونے دے. جو کلپریٹس ہیں ان کو سامنے لے کے آئیں، ضرور لائیں. جو بھی ہے، جس میں ہے پی ٹی آئی کا بندہ ہے تو اس کو بھی لائیں، کوئی اور ہے تو اس کو بھی لائیں. کرائسس کہاں ہے؟ کرائسس یہ ہے کہ جی ایک مائنڈ سیٹ بن جاتا ہے اور پھر اس مائنڈ سیٹ کو آپ ایکسیکیوٹ کرتے ہیں اپنے طریقوں سے، اور وہاں فلیکسیبلٹی نظر نہیں آتی ہے.
مجھے جو اس میں جو ایکٹرز ہیں وہاں فلیکسیبلٹی نظر آتی کہ نہیں ہم نے دیکھ لیا ہے یہ پرابلمز ہیں, ہم نے اس کو اسی طریقے سے اور اس کو میرا خیال ہے پی ڈی ایم نے جب یہ دیکھا تو انہوں نے اس کو فیول کیا اس تھاٹ کو, کیونکہ ان کو اس میں اپنا پولیٹیکل بینیفٹ نظر آ رہا تھا. سیاسی طور پر تو وہ عمران خان کا مقابلہ نہیں کر سکتے, تو دے تھاٹ کہ پروبیبلی دس از دا بیسٹ وے فارورڈ کہ ہم خان کو اس میں امپلیکیٹ کرتے جائیں. جی بالکل بالکل, اور یہ ایک بڑی شارٹ سائٹڈ پالیسی ہے ان کی. مطلب دیکھیے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آج خان ہے, کل یہ بھی پکڑے جا سکتے ہیں. میں آئی ہوپ اینڈ پرے کہ یہ کبھی نہ ہو کسی کے ساتھ. جو ملک ترقی کرتے ہیں اس پہ اس طریقے سے بدلے نہیں لیے جاتے. جو ملک ترقی کرتے ہیں اس میں دماغ بیٹھتے ہیں اکٹھے ہو کے, کوشش کرتے ہیں, ایفرٹ کرتے ہیں, پلان کرتے ہیں, اسٹریٹجائز کرتے ہیں, آگے جانے کی کنوکشن کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں, لوگوں کو ساتھ لے کے چلتے ہیں. یہ نہیں ہوتا کہ جی اس نے مجھے 4 مہینے جیل میں رہا ہے, اب پرابلم ہے. یہ اس دن بھی کوئی بیٹھا ہوا تھا تو میں کہہ رہا تھا وائی یو کمپیئرنگ ایپلز ود اورنجز. لیکن دوسری طرف دیکھیں تو کون بندہ یہ کہتا ہے کہ شریف کرپٹ نہیں ہے یا زرداری کرپٹ نہیں ہے. یہ کرائسس ہے, لیکن آپ کمپیئر کرتے ہیں. آج آپ نے اس کو کالکوٹری میں ڈالا ہوا ہے کیا مطلب, اور وہ مقدمہ کیا ہے؟ 75 سال سے آپ توشہ خانہ لوٹتے رہے, کاریں تک لے گئے, آگے آپ تو حساب اس کا لاہور ہائی کورٹ کے کہنے کے اوپر فائنلی دے ور فورسڈ ٹو سبمٹ. اب ایک بندہ جس نے ایک ٹیکنیکلٹی کے اوپر, اچھا وہ اس نے توشہ اس میں پورے علاقے کے سب لوگوں کی گاڑی چلتی, ٹیکنیکلٹی کہ جی کہیں ایک مینشن کرنا تھا تو وہ نہیں کیا. وہ لوگ جو کہ جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے, جس میں اس میں ڈاکہ ڈالا ہوا ہے, وہ فری پھر رہے ہیں. رؤف صاحب, یہ پرسیپشن ملک میں بڑھتا جا رہا ہے کہ یہ جو نگران ہیں یہ بظاہر جیسے لیجسلیشن کی گئی کہ یہ آ رہے ہیں کم از کم 6 مہینے, سال, 2 سال تک بھی جا سکتے ہیں. تو ان حالات میں آپ کی جماعت کو یہ یقین تو دلانا ہوگا یہاں پر جو پاور بروکرز ہیں, اسٹیک ہولڈرز ہیں, کہ اگر تحریک انصاف حکومت میں آتی ہے, الیکشن جیتتی ہے, تو وہ ریونج کا نہیں سوچے گی, وہ کسی کے معاملات میں مداخلت نہیں کرے گی. بڑا اپ ہل چیلنج ہے یہ فار تحریک انصاف. دیکھیے نہ ہی ہم لوگوں کے پاس ہے یہ, فرینکلی. میں تو ویسے بھی آئی بلیو ان ڈائلاگ, میرا تھنک ٹینک بھی یہی کرتا ہے. تو وہ بیٹھ کے بات کریں. وہ ہمارے ایک دفعہ بہت پرانی بات ہے, 10 سال پہلے, 9-10 سال پہلے ہم نے انڈیا پاکستان کا بائیلیٹرل کر رہے تھے. ابھی بھی ہمارے پروجیکٹ میں آپ ہوپفلی کسی وقت میں دوبارہ شروع کروں گا, اس کا وقت ملتا ہے تو اس میں منی شنکر آئر صاحب ہیں, ان کے ایک بڑے پڑھے لکھے اور بڑے قابل شخص ہیں. تو وہ انہوں نے ایک کانسیپٹ دیا تھا اور وہ مجھے بہت سوٹ کیا تھا, بلکہ میں اس کو بار بار کتنی دفعہ اپنی رائٹنگس میں بھی یوز کر چکا ہوں. وہ کہتے تھے کہ مسائل ہوں تو آپ کو ڈائلاگ کرنا چاہیے, جب زیادہ مسائل ہوں تو بار بار ڈائلاگ کرنا چاہیے. انگریزی زبان میں ان نے کہا تھا کہ ہندوستان اور پاکستان جیسے 2 ممالک جیسے ہیں, اور ان کے جو درمیان جو مسائل ہیں ان کی نیچر اور ان کی شدت کو اگر آپ سامنے رکھیں تو دے نیڈ این انانٹرپٹڈ اینڈ این انانٹرپٹیبل ڈائلاگ. ایک لگاتار ڈائلاگ اور کبھی نہ ختم ہونے والا ڈائلاگ. میں فیل کرتا ہوں کہ آج ہم بھی جو ہیں, جو مختلف یہاں کے ہیں پولیٹیکل اپوننٹس کہہ لیں یا کچھ اور کہہ لیں, وہ اسی نہج پہ کھڑے ہوئے ہیں. اینڈ دے نیڈ ٹو سٹ, ناٹ جسٹ سٹ آن دا ٹیبل اینڈ ٹاک. دے شوڈ ناٹ گیٹ اپ فرام دا ٹیبل unless they have sorted out the problems. اچھا, اور کوئی ہے نہیں طریقہ, کوئی طریقہ نہیں. بڑا ٹائم گزارا آپ نے خان صاحب کے ساتھ. سب سے زیادہ اگر میں پوچھوں آپ سے, ان کی جو ذات میں جس چیز نے آپ کو متاثر کیا؟ کمپیشن. دیکھیے ہم بیٹھتے تھے, جب بھی کبھی بات کرتے تھے کوئی پالیسی کے بارے میں یا کچھ کرنے کے بارے میں, ایک شخص ایک بات کرتا تھا, تم مجھے بتاؤ کہ غریب کو اس سے کیا ملے گا. میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں سبھی سے. It's very difficult. This is what he used to say. غریب کو اس سے کیا ملے گا. ان کے لنگر خانے یہ کہاں سے ہے,
صحت کارڈ, احساس پروگرامز, آپ دیکھیں تو صحیح, اس کی ڈومیننس دیکھیے, اس کے جو اس کے سکسیزفل انیشیٹوز تھے. دیکھ کووڈ کا جو اسٹریٹجی تھی, ساری دنیا, ہمارے یہاں بھی سب پولیٹیکل فورسز مار دے گا, یہ کر دے گا, وہ کر دے گا. اس کہتا تھا میں نے غریب سے اس کا روزگار نہیں چھیننا, میں نے مزدور کا روزگار نہیں چھیننا. اور اس کے بعد دنیا نے اکنالج کیا کہ سب سے بہتر طریقے سے کووڈ کو اسی شخص نے فائٹ کیا, اور وہ کال کوٹری میں پڑا ہوا ہے. What he had been going through now in his mind. ہاں, میں نہیں مل سکا ابھی تک, میرا نام گیا ہے, انہوں نے بلایا ہے, میرا نام گیا ہوا ہے عدالت میں, ابھی اجازت نہیں ملی. دیکھیں 1 2 3 4 دن میں اگر مل جائے تو, اس سے پہلے اگر ان کی بیل نہیں ہوتی, لگتا ہے کہ بیل میں بھی وقت لگے گا, بیکاز کئی مقدموں میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ایٹیچیوڈ ہمیں نظر آیا 2-3 دن پہلے, وہ تو بالکل پازیٹیو نہیں. آپ کو لگتا ہے خان صاحب ذہنی طور پر جیسے چیزیں چل رہی تھی عدالتوں میں, جس طرح انفلوئنس نظر آ رہا تھا, اور ججمنٹس, اور وہ ہمایوں دلاور صاحب جو کر رہے تھے, صحیح جج صاحب, تو وہ پریپیئر تھے جیل میں جانے کے لیے؟ آپ سے کوئی ڈسکس کیا انہوں نے؟ بہت دفعہ جی. میں کیا کہتے تھے؟ ویکینڈ میں ہی گزارتا تھا, یوزلی فرائیڈے کو جاتا تھا, سنڈے کو واپس آتا تھا. وہ he was ready, he knew that they will get him. ان کو پتا تھا کہ یہ مجھے جیل میں ڈالنا چاہتے ہیں, اور وہ جیل میں جانے کے لیے تیار تھے. لیکن اور وہ بالکل ذہنی طور کے اوپر اور ایموشنلی بھی بالکل تیار تھے. ہمیں سب کو یہ کہتے تھے, انہوں نے بالکل یہ میکنزم ان پلیس کیا پارٹی کا کہ کس طریقے سے چلے گی. چل رہی ہے, دیکھیے آپ کے سامنے, ماشاءاللہ بہت اچھی چل رہی ہے. اچھا, ایک چیز اور تھی خان صاحب کے, جو ان کے کرٹیک جو بات کرتے ہیں, بہت سارے ایسے لوگ تھے حکومت میں جن کے بارے میں یہ تھا کہ وہ بڑے بڑے کھانچے مار رہے ہیں, ان کے ساتھ کوئی خاص ان کو رکھا گیا, ساتھ رکھا گیا, یا صرف زیادہ سے زیادہ پنشمنٹ یہ ہوتی تھی کہ ان کو ہٹا دیا جاتا تھا. یہ بات بھی لوگ کرتے تھے کہ وہ بالکل جو اعظم خان صاحب ہیں ان کے بالکل ہاتھوں میں کھیلتے تھے, ان کی جو ججمنٹ تھی لوگوں کے حوالے سے اعتماد بہت زیادہ کر جاتے تھے, اور پھر اس اعتماد کو توڑنا بڑا مشکل ہوتا تھا. تھا کچھ ایسا؟ دیکھیے سمی صاحب, غلطیاں تو سب سے ہوتی ہیں, اور یہ کہنا کہ جی ہم سے غلطیاں نہیں ہوئی تو وہ بات بنے گی نہیں. غلطیاں ہوئی ہیں, مردم شناسی کی غلطیاں ہوئی ہیں, کس موقع کے اوپر کیا کام کرنا ہے کیا نہیں کرنا, وہ بھی غلطیاں ہوئی ہیں. کچھ قسم کے جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ بھی غلطیاں ہوئی ہیں. اور وہ دیٹ ٹیکس می بیک ٹو 2011 میں جب یہ پرابلم شروع ہوا تھا, جب یاد ہے آپ کو وہ لاہور کا جلسہ جہاں سے پی ٹی آئی نے ٹیک آف کیا تھا, تو اس وقت ایک فلڈ آف پیپل وانٹڈ ٹو جوائن. سو ہم جیسے لوگ جو پارٹی میں بیٹھے تھے, ہم نے کہا تھا جی کہ یہ فلڈ گیٹس نہ کھولیں, اور اگر آپ لوگوں کو آنے بھی دیتے ہیں تو آنے دیں, لیکن ان کو پارٹی پوزیشنز نہ دیں, ان کو پہلے ارن کرنے دیں, دے شوڈ اسٹے ان دا پارٹی. تو یہ 2 آراء تھیں اس وقت پارٹی میں, لیکن اس وقت وہ فلڈ گیٹس کھول دیے گئے تھے, اور پھر ہر قسم کے لوگ جو وہ پارٹی میں آئے, اور چونکہ وہ الیکٹیبلس تھے, چونکہ وہ پروفیشنل پولیٹیشنس تھے, تو انہوں نے پھر وہی کیا جن کی میرے جیسے شخص نے ان سے امید لگائی ہوئی تھی. بالکل انہوں نے کیا, پارٹی کے لیے کام نہیں کیا, پارٹی کو مضبوط کرنے کے لیے کام نہیں کیا, اپنی جیبیں مضبوط کرنے کے لیے کام کیا. رشیا جانا ایک پرابلم بنا, سائفر کی جو ساری کنٹروورسی ہے وہ اس دورے کے ارد گرد گھومتی ہے. خان صاحب کو اندازہ تھا کہ امریکہ اس طرح ریئیکٹ کرے گا اگر وہ رشیا چلے جاتے ہیں تو؟ خان صاحب کا ایک ورلڈ ویو ہے, بالکل میرے ساتھ کئی دفعہ ڈسکس ہوا ہے, بیکاز میں چونکہ ہوں اسی کام میں ہوں, تھنک ٹینک چلاتا ہوں, تو کئی دفعہ ڈسکس ہوا. وہ چاہتے تھے کہ جی یہ وی وانٹڈ پیس ان اینڈ اراؤنڈ پاکستان. اس کے لیے ان کا ویژن یہ تھا, اور میں اس کو بالکل شیئر کرتا ہوں, کہ ہم نے اپنی نیبرہڈ میں اینڈ ود دا ورلڈ ہم نے اچھے تعلقات جو ہیں وہ وداؤٹ اینی ڈسکرمنیشن ہم نے کریٹ کرنے ہیں. امریکہ کے ساتھ جو ہمارے تعلقات رہے ہیں پچھلے 70-75 سال میں, اس سے ہمیں کیا ملا؟ اگر ہم کبھی کوئی ایک آبجیکٹو انالیسس کریں تو پتہ چلے گا کہ شاید ہم نے بہت کچھ کھویا, ملا کچھ نہیں ہے ہمیں. اور جو ہسٹری بھی ہے ہمارے فارن ریلیشنس کی, وہ بھی دیکھیے کہ سب سے پہلے ہمیں سے 47 میں جب انڈیپینڈنس ہوئی ہے, تو سب سے پہلی انویٹیشن جو پاکستانی پرائم منسٹر کو آئی تھی وہ فارمر سوویت یونین سے آئی تھی. لیکن ہم بیٹھے رہے, 3 سال ہم نے انتظار کیا, امریکنس نے انوائٹ کیا اور ہم چلے گئے, ہمارے پرائم منسٹر صاحب چلے گئے وہاں. وہ ایک علیحدہ کہانی ہے,
then rest is history. CETO, CENTO, blah blah blah, and then the war against the former Soviet Union, the war against terrorism, internal problems हमारे जो आए हैं, Kalashnikov culture, drug culture, वो सारा कुछ इन्हीं पॉलिसीज का शाखसाना है. खान साहब वो एक लीडर है जिसने 15 साल पहले कहा था कि वॉर इज नॉट एन ऑप्शन. तालिबान के कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने कहा था, उनको तालिबान खाम बना दिया था. ये विजन जो उनका था ना कि मैंने इस मुल्क में अमन कायम करना है, मैंने इस मुल्क की अपने नेबर्स के साथ अच्छे ताल्लुकात करने हैं. और इंडिया के साथ भी वो बात करते थे, कहते थे इंडिया एक स्टेप लेगा मैं 2 लूंगा. लेकिन अनफॉर्चुनेटली वहाँ मोदी साहब बैठे हुए हैं, वो एक अलग कश्मीर का जो सारा कुछ वाकया हुआ, लेकिन वहां भी देख लीजिए उन्होंने उस बंदे. लेकिन एक बात तो है रऊफ साहब के, पंजाब सबसे बड़ा सूबा था. उस्मान बुज़दार भले उनके वफादार थे, अच्छे आदमी थे, मेरे भी वो दोस्त थे, लेकिन पार्टी के अंदर भी मुखालफत थी. और फिर एक्चुअली वो उस सूबे को जो लीडरशिप फ्राहम करना होती है चीफ मिनिस्टर ने, वो लीडरशिप तो वो फराहम नहीं कर सके, लेकिन फिर भी उनको रखा खान साहब ने और आखिर में वो भी साथ छोड़ गए. देखिए, मैंने पहले कंसीड किया ना कि गलतियां तो होती हैं इंसान से ना, वो गलतियां हुई, लेकिन ये कि मैं कहता हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ अब हमारे लिए कि अगर हमें दोबारा कभी मौका मिलता है, मुझे यकीन है कि मिलेगा, इतनी कन्विक्शन है मुझे, तो कम से कम हम गलतियां दोहराएंगे नहीं, बोथ इन टर्म्स ऑफ पॉलिसीज एंड इन टर्म्स ऑफ पीपल. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ना ऐसे लोग पार्टी में आएंगे इंपॉर्टेंट पोजीशंस के ऊपर, और ना ही कुछ पॉलिसीज ऐसी हैं जो कि हम नहीं करेंगे. बाकी उनका एक अपना विजन है, वो तो एक परमानेंट किस्म का विजन है कि जी गरीब की आपने गरीब को सहूलत फराहम करनी है, गरीब का मदद करनी है, वो मेरा ख्याल है कि वो करेंगे. दूसरी बात है कि जियो पॉलिटिक्स में भी वो अगर कोई समझता है कि जी रूस के साथ हमारे ताल्लुकात नहीं होने चाहिए, तो मेरा ख्याल है वो गलत है. या हमें चीन से अपने ताल्लुकात को डाउनग्रेड करना चाहिए और अमेरिका के साथ ताल्लुकात बढ़ाने चाहिए, तो वो गलत कह रहा है. सबके साथ आप ओपन रहें, सबके साथ ताल्लुकात बनाने के लिए जो आपकी तरफ कदम उठाता है उसके साथ आप ताल्लुकात बनाएं. इवन इफ इट फॉर इंडिया, अगर कल इंडिया की लीडरशिप चेंज हो जाती है, वहाँ कुछ और लोग आ सकते हैं जो ज़्यादा अकोमोडेटिंग है और जो ज़्यादा सेंसिटिव हैं टू द इश्यूज जो कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान है, तो खान साहब वुड बी वेरी ओपन टू बिल्डिंग नॉर्मल रिलेशन विद इंडिया. और यही पाकिस्तान की नीड है. पाकिस्तान एक कमज़ोर मुल्क है, छोटा मुल्क है, और जियो पोलिटिकली बहुत स्ट्रेटिजिक स्पॉट है इसके पास. सबकी नजरें यहाँ हैं. अगली लड़ाई फिर इसी खित्ते में आ रही है समी साहब. अब जो अमेरिका की लड़ाई है वो कंटेन चाइना है, इसीलिए इंडिया को बिल्ड किया हुआ है, इसीलिए पाकिस्तान के ऊपर प्रेशर है कि हम इंडिया की हेजेमनी के अंडर ऑपरेट करें. और यही जो खान साहब के ऊपर प्रेशर के जी खान साहब को निकाला जाए, ये भी उसी का शाखसाना है कि पाकिस्तान को वो एक पोजीशन देना चाहते हैं. वो पोजीशन खान साहब को एक्सेप्टेबल नहीं थी. खान साहब पाकिस्तान को वहां देख रहे हैं. और अगर आपसे कहा जाए कि खान साहब आपसे कहें जब आप उनसे मिलने जाएं कि रऊफ मैं तुम्हें चार्ज देता हूं, मेकअप द पॉलिसी, और हमें डायलॉग में जाना है, मामलात को ठीक करना है, तो व्हाट विल यू डू? बड़े और लोग बैठे हुए हैं जी पार्टी में, लेकिन किसके साथ डायलॉग की बात कर रहे हैं? जो पावर ब्रोकर्स हैं उसमें पाकिस्तान के सियासतदान भी हैं, पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट भी है, सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं, पॉलिटिकल पार्टीज, नॉन पॉलिटिकल एक्टर्स, ऑल ऑफ दैट. मैं उनको रिक्वेस्ट करूंगा कि ये टेबल के ऊपर मैं उसको देखिए, अपनी अना को मैं बीच में नहीं खड़ा होने दूंगा, क्योंकि अगर आपको वो रिस्पॉन्सिबिलिटी मिलती है तो आपके लिए अहम तरीन चीज आपकी अपनी अना नहीं, आपका अपना तकब्बुर नहीं, आपकी अपना मैं नहीं है, वो मुल्क है. तो मुल्क के लिए किसी को कहना कि जी रिक्वेस्ट करनी कि जी आइए बैठिए बात करते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है. मैं डेफिनेटली करूंगा. एनीथिंग पर्टिकुलर यू वांट टू से रऊफ साहब? मेरी तो सबसे रिक्वेस्ट होगी जो भी हैं यहाँ जहाँ भी बैठे हैं, पावर में हैं, पावर ब्रोकर्स हैं, सब कुछ हैं, कि खुदा के वास्ते मुल्क का ख्याल करें, और अगर मुल्क के लिए कुर्बानी देनी पड़े तो दें जरूर दें. रऊफ साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने अपना टाइम दिया. नाज़रीन, फिर किसी नशिस्त में जो ज़ाती ज़िंदगी है रऊफ साहब की उस पर बात करेंगे, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट बातें, खान साहब क्या सोचते हैं, किस तरह पाकिस्तान के लिए उन्होंने कोशिश की, और अब तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप है उसके नज़दीक वे फॉरवर्ड क्या है, ये गुजारिशात हमने आपके साथ शेयर की. इंशाल्लाह जल्द नए गेस्ट के साथ आपसे मुलाकात होगी. अल्लाह निगहबान.